अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। हमारी आज की कहानी एक मगरूर शहज़ादी की है, जिसको अपने हुस्न पर बेइंतहा नाज था। इतना गरूर था उसको अपनी शक्ल सूरत पर कि उसको अपने सामने कोई भी खूबसूरत नहीं लगता था। उसका बाप यानी बादशाह ये चाहता था कि उसकी इकलौती बेटी की शादी हो जाए। शहज़ादी को कोई ऐसा शहज़ादा मिल जाए जो उसको खुश रख सके और इस सल्तनत को भी संभाल सके, क्योंकि शहजादी बादशाह की इकलौती औलाद थी। लेकिन शहजादी थी कि इसे कोई पसंद ही नहीं आता था। कभी किसी की शक्ल सूरत को बुरा भला कहती, कभी किसी के रंग को बुरा कहती थी। वो हर शहजादे में इतने नुक्स निकालती थी कि बादशाह सोचता था कि आखिर इसे कौन पसंद आएगा। शहजादी को कोई भी अपने काबिल नहीं लगता था। एक बार बादशाह ने एक बहुत बड़ी दावत रखी। उस दावत में इर्द गिर्द की बहुत सी सल्तनत के अमीर तरीन शहजादों को बुलाया गया। बादशाह ने सोचा कि शायद इनमें से किसी एक को शहजादी पसंद कर ले। शहजादी बारी बारी सब शहजादों के पास गई और एक एक करके सबके ऐब निकालने लगी। कभी किसी को रंग की वजह से सफेद चूहा कह दिया, कभी किसी को काला होने की वजह से धुतकार दिया, कभी किसी की नाक को बुरा कहती तो कभी किसी की आंख को। आखिरकार वो एक शहजादे के सामने गई जिसके चेहरे पर एक स्याह धब्बा था। उसको देखकर शहजादी इतनी हंसी, उसका इतना मजाक उड़ाया कि तुम तो कहीं से भी शहजादे नहीं लगते, तुम कैसे इतनी बड़ी दावत में चले आए। तो इस पर उस शहजादे ने शहजादी से कहा कि मुझे यहाँ पर बादशाह ने बुलाया है। तो इस पर शहजादी कहने लगी कि तुम चाहे किसी भी सल्तनत के शहजादे हो, तुम्हें हरगिज पसंद नहीं करने वाली। वो उस शहजादे को भी ठुकरा कर आगे बढ़ गई। बादशाह को शहजादी की इस हरकत पर बेहद अफसोस हुआ और गुस्सा भी आया, क्योंकि शहजादी ने आज भी सब के सब शहजादों को ठुकरा दिया था और आखिरी शहजादे का तो उसने बहुत ज्यादा मजाक उड़ाया था, जिसकी वजह से उस शहजादे का दिल टूट गया था और वो वहां से चला गया था। बादशाह ने जब शहजादे को वहां से जाते देखा तो सोचा कि मेरी बेटी इस कदर मगरूर है कि इसने मुझे सबके सामने शर्मिंदा करके रख दिया है। अब तो मैं इसकी शादी किसी शहजादे से नहीं बल्कि किसी फकीर से करवाऊंगा। बादशाह ने यह बात दिल में ठान ली थी कि अब तो शहजादी का शौहर कोई फकीर ही होगा। दावत खत्म होने के बाद बादशाह अपने कमरे में टहल रहा था और सोच रहा था कि कहाँ मुझे कोई ऐसा फकीर नौजवान मिले जो मेरी बेटी को सुधार सके। अब किस्मत देखिए कि दूसरे ही दिन उसके दरबार में एक फकीर गवैया आया जो भीख मांगकर अपना गुजारा करता था, और वो शाही दरबार में आया तो उसका चेहरा छुपा हुआ था। बादशाह को उसका चेहरा नजर नहीं आया, लेकिन जब वो गाना गाने लगा तो उसकी आवाज इतनी अच्छी थी कि बादशाह ने इससे पूछा कि बोलो तुम्हें क्या इनाम चाहिए। फकीर बोला कि बादशाह हुजूर, जो आपकी खुशी हो आप मुझे दे दें, मैं तो बस यूं ही गाता हूँ और कमाता हूँ। बादशाह ने कहा कि आज मैं तुम्हें ऐसा इनाम देने वाला हूँ कि जिंदगी में कभी भी ऐसा इनाम नहीं मिला होगा। फकीर ने पूछा कि आप क्या इनाम देना चाहते हैं, तो बादशाह ने कहा कि मैं अपनी इकलौती बेटी की शादी तुमसे करवा दूंगा। फकीर हैरान हुआ कि कहाँ मैं फकीर झोंपड़ी में रहने वाला और कहाँ महलों में रहने वाली आपकी बेटी, वो मुझसे शादी कैसे करेगी। मगर बादशाह बोला कि नहीं, हम इरादा कर चुके हैं और हम बस तुम्हारी शादी अपनी बेटी से करवाएंगे। और फिर बादशाह ने उस फकीर से अपनी बेटी की शादी करवा दी, और सिर्फ यही नहीं बल्कि शादी के बाद महल में रहने की इजाजत भी नहीं दी। बादशाह ने फकीर से कहा कि तुम इसे यहाँ से लेकर चले जाओ जहाँ तुम रहते हो। शहजादी, जो अब तक हैरान परेशान थी कि किससे इसकी शादी की जा रही है, शहजादी से ना तो कुछ पूछा गया और ना ही राय ली गई। बादशाह चूंकि बहुत सख्त था, इसलिए डर की वजह से शहजादी चुप रही। अब शहजादी के ठाट बाट खत्म हो चुके थे, क्योंकि इसे महल में रहने की इजाजत नहीं दी गई थी। यूं शहजादी अपने फकीर शौहर के साथ पैदल चल पड़ी। वो सफर करते करते जंगल बयाबानों से गुजरते रहे। आखिर उनका एक खूबसूरत बाग पर गुजर हुआ। इतने खूबसूरत बाग को देखकर वो शहजादी बोली, इतना खूबसूरत बाग आखिर किसका है। तो फकीर ने बताया कि ये बाग उस शहजादे का है जिसको शहजादी ने उसके चेहरे पर एक स्याह दाग की वजह से ठुकरा दिया था और उसका मजाक उड़ाया था।
تو اس وقت شہزادی کو پچھتاوے کا احساس ہوا کہ کاش میں اس وقت اس شہزادے کو ہاں کر دیتی اور اس سے شادی کر لیتی تو آج اس کی شادی اس فقیر سے نہ ہوتی۔ وہ دونوں تھوڑی اور آگے بڑھے تو انہیں ایک بہت ہی خوبصورت شہر نظر آیا۔ شہزادی بولی، واہ کیا خوبصورت شہر ہے، یہ تو ہر طرف ہریالی ہریالی ہے یہاں پر، آخر کس کا ہے یہ شہر؟ فقیر بولا، یہ شہر بھی اسی شہزادے کی ملکیت ہے جس کے چہرے کے داغ کی وجہ سے تم نے اسے ٹھکرایا تھا۔ یہ سن کر شہزادی افسوس کرنے لگی کہ ہائے، یہ میں نے کیا کر دیا، اگر اس دن میں اس کو نہ ٹھکراتی تو آج وہ میرا شوہر ہوتا۔ یہ سن کر فقیر غصے میں آ گیا اور بولا کہ تمہاری اتنی ہمت کہ تم میرے سامنے کسی اور کا ذکر کر رہی ہو، اب میں تمہارا شوہر ہوں۔ شہزادی یہ سن کر چپ ہو گئی۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس فقیر نے ابھی تک اپنا آدھا چہرہ نہیں دکھایا تھا۔ جب وہ اس شہر کو پار کر کے جنگل بیاباں میں پہنچے تو وہاں جنگل میں انہیں ایک جھونپڑی نظر آئی، جسے دیکھ کر شہزادی کہنے لگی کہ یہ کس کی اتنی بوسیدہ اور ٹوٹی پھوٹی جھونپڑی ہے؟ تو اس پر فقیر بولا کہ یہ ہے میرا گھر، یہاں پر تم رہو گی۔ تو شہزادی بولی کہ میں محلوں میں رہنے والی شہزادی یہاں اس جگہ اس جھونپڑی میں رہوں گی؟ تو فقیر بولا کہ ہاں، تمہارے باپ نے ہی تو میری شادی کی ہے تمہارے ساتھ، اب جہاں میں رہوں گا وہیں تم رہو گی۔ شہزادی بولی، نوکر چاکر کہاں ہیں؟ فقیر نے کہا، یہاں کوئی نوکر چاکر نہیں ہے، یہاں پر تم ہی صفائی کرو گی اور تم ہی کھانا پکاؤ گی، اب جاؤ اور جا کر میرے لیے کھانا پکا کر لاؤ، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے۔ شہزادی سوچ رہی تھی کہ اس کا باپ بھی کتنا سخت ہے کہ اس کی شادی اتنے سخت مزاج اور ظالم فقیر سے کروا دی ہے کہ جس کے سامنے وہ کچھ بول بھی نہیں سکتی۔ اب شہزادی سارا دن کام کرتی، کھانا پکاتی، اسی طرح سے ان کے دن گزرتے رہے۔ حالانکہ شہزادی کو یہ سارے کام نہیں آتے تھے، لیکن پھر بھی وہ کرتی تھی اور اپنی قسمت پر روتی تھی کہ میں کتنی مغرور ہوا کرتی تھی۔ ایک دن فقیر نے آ کر شہزادی سے کہا کہ اب اس کے پاس سے سارے پیسے ختم ہو چکے ہیں، میں تمہیں کچھ لکڑیاں لا کر دیتا ہوں، ان لکڑیوں سے تم ٹوکری بنا لو اور اسے بازار میں جا کر بیچ آنا۔ شہزادی بولی کہ مجھے تو ٹوکری بنانا نہیں آتا۔ تو فقیر نے اس سے کہا کہ میں تمہیں سکھا دوں گا۔ فقیر جنگل سے لکڑیاں لے آیا اور لا کر شہزادی کو دے دیں۔ شہزادی نے جیسے تیسے کر کے ٹوکری بنائی اور بازار لے گئی بیچنے کے لیے۔ اب بازار میں راستے کے بیچ میں بیٹھ کر وہ ٹوکریاں بیچ رہی تھی۔ لوگ دیکھ رہے تھے کہ ایک خوبصورت لڑکی ٹوکریاں بیچ رہی ہے۔ لوگ اس کے پھٹے پرانے کپڑے دیکھ کر اس کی حالت پر رحم کھا کر اس سے ٹوکریاں خریدنے لگے۔ اب شہزادی کی زندگی ایسے ہی گزرنے لگی کہ دن بھر وہ گھر کا کام کرتی، شوہر کے لیے کھانا پکاتی اور ٹوکریاں بنا کر بازار میں بیچ کر بھی آتی۔ آج کل شہزادی اپنی قسمت پر صرف آنسو بہاتی تھی۔ ایک دن شہزادی بازار میں بیٹھ کر اپنی ٹوکریاں بیچ رہی تھی کہ ایک سپاہی وہاں آیا جو ایک جلاد تھا۔ اس نے شہزادی کی ساری ٹوکریوں کو لات مار کر توڑ دیا اور بولا کہ تمہاری ہمت کیسی ہوئی کہ بیچ راستے میں تم ٹوکریاں بیچ رہی ہو، چلو جاؤ یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ شہزادی روتی ہوئی اپنے گھر واپس آئی، لیکن اس وقت اس کا شوہر وہاں پر موجود نہیں تھا۔ جب اس کا شوہر گھر واپس آیا تو شہزادی نے رو کر اسے ساری بات بتائی، تو وہ بولا کہ چلو چھوڑو یہ سب، میں تمہیں شاہی دربار لے جاتا ہوں، وہاں پر ایک خانسامہ ہے، تم بھی اس کے ساتھ مل کر کام کر لینا۔ شہزادی بولی، ٹھیک ہے، چلو اس طرح ہی گزارا کر لیں گے۔ اب فقیر شہزادی کو لے کر محل میں آ گیا۔ یوں شہزادی سارا دن خانسامہ کے ساتھ مل کر کچن میں کام کرتی اور شام کو جو کھانا بچ جاتا وہ لے کر آ جاتی اپنے لیے اور اپنے شوہر کے لیے، اور یہ بچا ہوا کھانا کھا کر اپنے کیے پر افسوس بھی کرتی کہ اپنے غرور کی وجہ سے آج میں یہاں اس جگہ آ گئی ہوں جہاں میں لوگوں کا بچا ہوا کھانا کھاتی ہوں، میرا شوہر بھی کوئی کام نہیں کرتا اور میں تو اسے ٹھیک سے جانتی بھی نہیں ہوں، میں نے تو ابھی تک اس کا پورا چہرہ بھی نہیں دیکھا اور اوپر سے یہ ظالم بھی ہے، میں سارا دن اس کی خدمت کرتی ہوں اور میں ہی اس کے لیے کھانا بھی لے کر آتی ہوں۔ یوں وہ افسوس کرتی اور اپنے اس مغرور رویے پر پشیمان ہوتی اور توبہ بھی کرتی کہ اسی غرور کی وجہ سے آج وہ اس حال میں تھی۔ انہی دنوں سلطنت میں اعلان ہوا کہ سلطنت کے ولی عہد کی شادی ہونے والی ہے۔ وہاں پر ایک عالی شان تقریب رکھی گئی اور بڑے بڑے لوگ اس تقریب میں شامل ہوئے، اور یہ شہزادی تو وہاں پر نوکرانی تھی اور نوکروں کے بیچ میں گھوم پھر رہی تھی۔
शहजादी वली अहद को नहीं जानती थी कि किसकी शादी हो रही है। शहजादी के दिल में ख्याल आया कि ज़रा देखूं तो सही कि कौन है वो वली अहद, इतने बड़े महल का शहजादा। जब शहजादी ने देखा तो बड़े से तख्त पर हीरों का ताज पहने कोई और नहीं बल्कि वही शहजादा बैठा था जिसके चेहरे पर एक काला दाग था, जिसकी वजह से शहजादी ने उसका खूब मजाक उड़ाया था और ठुकरा दिया था। शहजादी ये देखकर सर पकड़कर रह गई और दिल ही दिल में अफसोस करने लगी कि उस दिन मैंने इसको ठुकरा दिया था और अब मैं इस हाल में हूँ और न जाने कौन खुशकिस्मत इसकी बीवी बनेगी। इससे पहले कि वो अफसोस करते हुए वहां से चली जाती, वो शहजादा इसके पास आया और बोला कि मुझे पहचाना? तो शहजादी शर्मिंदगी से नजरें नीचे करके बोली कि पहचान चुकी हूँ, लेकिन अफसोस है कि बहुत देर से पहचाना। शहजादा बोला, नहीं, अब तक नहीं पहचाना। मुझे जानती हो मैं कौन हूँ? शहजादी बोली, नहीं, मैं आपको कैसे जान सकती हूँ? मैं तुम्हारा शौहर हूँ। क्या आप और मेरी शौहर? नहीं, मेरा शौहर तो वो फकीर गवैया है जिसका चेहरा भी मैंने अब तक ठीक से नहीं देखा। ये सुनकर शहजादा बोला कि इसीलिए तो अपना पूरा चेहरा अभी तक आपको नहीं दिखाया कि आपको इस खेल का पता न चल जाए। जिस दिन आपने मुझे ठुकराया था उससे अगले दिन आपके वालिद मेरे पास आए थे और मुझसे ये सब करने को कहा और कहा कि मेरी बेटी को सुधारने के लिए ये सब करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने उन्हीं के हुक्म पर यह सब कुछ किया ताकि आपको आपकी गलती का एहसास कराया जा सके। अब जबकि आपको एहसास हो चुका है तो ये बात जान लें कि ये आलीशान महल, वो खूबसूरत बाग और वो हरा भरा शहर सब आपका है और आप हमारी रानी हैं। और आज ये जो तकलीफ हो रही है ये हमारी शादी की तकलीफ है। ये सब सुनकर शहजादी ने नजरें झुका ली और दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करने लगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। ये ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जब भी मेरी नेक्स्ट वीडियो आए आपको टाइम पर मिल सके। तो दोस्तों, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।